क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड जराइम की खोज में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। बेखौफ खतर जराइम पेशा नासिर की कराची में अंधाधुंध होने वाली वारदातों का अहवाल जानिए। चीट क्राइम में एक विजिबल चेंज आई है जिसकी वजह से ये फिगर आया है। बेबसो मजबूर अवाम क्या करे, मुकम्मल अहवाल जानिए। देखिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, मैं आपका मेज़बान अली रज़ा और आप सबके लिए नए साल की बहुत बहुत मुबारक हो मेरी जानिब से। आप सबको एक पैगाम देना चाहता हूं, नए साल की इस खुशियों को दोबारा रखिए। इन खुशियों में दुआएं कीजिए परवरदिगार आलम से कि अल्लाह ताला आप पर, हम पर, सब पर रहमत नाजिल फरमाए और अपनी खुशियों को हवाई फायरिंग के जरिए जुर्म में तब्दील न कीजिए। याद रखिए हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से हवाई फायरिंग पर सख्त तादीबी कार्रवाई की जा रही है। खादिम हुसैन रिंद आपसे मुखातिब हूँ, कराची पुलिस चीफ। न्यू ईयर की जो सेलिब्रेशन है वो पूरी दुनिया में मनाई जाती हैं, लेकिन हमारे यहाँ कुछ ऐसे मनाई जाती हैं कि एरियल फायरिंग्स होती हैं, दंगे फसाद होते हैं, उसमें लोगों की जानें जाती हैं, लोग ज़ख्मी होते हैं। इस न्यू ईयर पे पुलिस के ख़ास इंतज़ाम किए गए हैं। आप बिल्कुल न्यू ईयर इंजॉय करें, मनाएं, लेकिन इस तरह करें कि किसी के लिए तकलीफ का बायस ना बने। अगर कोई एरियल फायरिंग करते हुए या कोई दंगा फसाद करते हुए देखा गया या पकड़ा गया तो उस पे इक़दाम कत्ल का केस दाखिल होगा, सेक्शन 324 PPC। हमने सिविल पर्चाजात में भी पुलिस की डिप्लॉयमेंट करनी है और हम वीडियो रिकॉर्डिंग्स भी करेंगे। इसके अलावा मैं आम शहरियों को भी कहूँगा कि अगर आप किसी को देखते हैं कि वो किसी जगह से फायरिंग कर रहे हैं, किसी जगह पे वो दंगा फसाद कर रहे हैं, तो काइंडली उसकी वीडियो हमें भेजें। मेरे नंबर आपके इस डिस्प्ले पे शो हो रहे होंगे। आपका नाम सीगा राज में रखा जाएगा। उसके अलावा आपको अप्रिशिएट भी किया जाएगा। ये रॉकेट वगैरह नए साल की खुशामदीद कहेंगे। नए साल के लिए बहुत अच्छा मतलब सामान ले रहे हैं। नया साल आ रहा है, उसके एंजॉयमेंट के लिए, खुशियां मनाने के लिए, तो एंजॉय करने के लिए फुलझड़ियां और अनार वगैरह ले रहे हैं। जहां तक न्यू ईयर का इवेंट अभी आ रहा है तो एडिशनल आईजी कराची का मैसेज बड़ा वाज़ेह है, बड़ा क्लियर है। यही पॉलिसी ईस्ट जोन के अंदर है। तमाम एसएचओज को, तमाम डिस्ट्रिक्ट्स को मैसेजेस दिए गए हैं कि वो लाउड स्पीकर्स पे भी अनाउंसमेंट कर रहे हैं और इसके अलावा केबल के थ्रू, इसके तरह बैनर्स और पोस्टर्स के थ्रू ये एक अवेयरनेस हमने चलाई हुई है कि कोई भी एरियल फायरिंग का जो है अगर मुर्तकिब हुआ तो उसके खिलाफ कानून की कार्रवाई की जाएगी और अगर किसी की गोली से कहीं पे कोई बच्चा या कोई जवान या कोई भी शहरी जख्मी होता है तो उसके अंदर फौरी 324 दफा की जो है वो उसमें ऐड हो जाएगी। कहने का मकसद इतना है कि तो पुलिस के साथ ताउन करें और एक अहम बात कि ईस्ट जोन के अंदर प्लेन क्लोथ में और सिविल गाड़ियों में हमारे इंटेलिजेंस का स्टाफ होगा जो वीडियो बनाएंगे इन लड़कों की जो फायरिंग कर रहे हैं और उनके खिलाफ पर हम एक्शन लेंगे। वो पुलिस की यूनिफॉर्म में नहीं होंगे, वो सिविल ड्रेस के अंदर होंगे और लड़कों के साथ लड़कों के गेटअप में होंगे। तो जब ये वन व्हीलिंग करेंगे या एरियल फायरिंग करेंगे तो इनकी जो फुटेजेस हैं वो बन जाएगी और वो हमारे पास सेंट्रल कमांड में आएगी और वहां से उनके खिलाफ एक्शन होगा। रिपोर्टिंग करें, पुलिस खुद भी मॉनिटर करेगी, आप भी रिपोर्ट करें ताकि जो कीमती जानों का ज़िया है इस तरह के इवेंट्स पे उसको कम से कम किया जाए। और जो ईस्ट पुलिस है हमारा ताउन पब्लिक के साथ जो इसको अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से करना चाहेंगे, हम उनको बिल्कुल अपने भाई बहनों की तरह ट्रीट करेंगे, उनको फैसिलिटेट करेंगे, उनको गाइड करेंगे, जहां रोड बंद होंगे उनको डायवर्शंस देंगे। बट जो आउटलाज हैं, जो कानून को अपने हाथ में ले रहे होंगे, जो कानून की वायलेशन कर रहे होंगे, उनके साथ हम बहुत सख्ती से निपटेंगे। मेरी गुजारिश है, मेरी इल्तिजा, अपील, दरख्वास्त है तमाम मुल्क के लोगों से कि खुदारा खुशियों को खुशियां रहने दीजिए। इन खुशियों को
हवाई फायरिंग की नजर न कीजिए, नहीं मालूम कि किसकी गोली किस मासूम की जिंदगी ले जाए। फायरिंग करने वाले एक लम्हे के लिए भी ये नहीं सोचते कि उनका ये गैर कानूनी, गैर इखलाकी और गैर इंसानी इक़दाम किसी मासूम की जिंदगी खत्म कर सकता है, किसी का हंसता बसता घर उजाड़ सकता है और नए साल के जश्न को सोग में तब्दील कर सकता है। हमारा कराची पे है और सर सोशल मीडिया पे मुस्तकिल लोग हमसे ये पूछ रहे हैं कि आखिर ये कराची में स्ट्रीट क्राइम क्यों नहीं खत्म हो रहा है? कराची में स्ट्रीट क्राइम क्यों खत्म नहीं हो रही, क्या कहते हैं आप? सर, जो हमारी वीकली रिव्यू मीटिंग होती है, हाँ। उसके हमने केसेस को जो स्टडी किया, और देखिए अगर आप थोड़ा सा गौर करें तो आज से कुछ सालों पहले ये वारदातें अंधेरों में, सन्नाटों में, जंगलों में हुआ करती थी। आहिस्ता आहिस्ता ये शहरों में होना शुरू हुई। बस देखिए, अब मैं आपको एक बात बताऊं, मामला ये है हमें कवानीन के ऊपर सख्ती से पाबंदी करनी चाहिए। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेश अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाज़रीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासिर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबुलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आप सबको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखेंगे कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट में कार, मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 207। स्ट्रीट क्राइम यानी जो लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खासतौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये मामलात रहे 781। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में मंजर आम पर आने वाले वाकयात हैं 12। चोरी, डिक्वाइटी या रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये केसेस हैं 8075। आपने देखा इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे, और अब हम आप तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात को ले जा रहे हैं उस बोर्ड की जानिब कि जहां हम आपके सामने पेश करते हैं नई केस फाइल। नाज़रीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में, आज के इस प्रोग्राम में हम जिस केस फाइल पर काम कर रहे हैं वो एक बार फिर कराची से है। कराची आज लुटेरों के हाथों एक तमाशा बना हुआ है। इस तमाशे को खत्म कौन करेगा, अवाम यही सवाल कर रही है और हम इंशाल्लाह आप देखेंगे 2022 और 2023 में अगर हम सिर्फ क्राइम की फिगर का मुआवजा करें तो 8000 की कमी आई है 2022 के मुकाबले में, और उसमें स्ट्रीट क्राइम में एक विजिबल चेंज आई है जिसकी वजह से ये फिगर आया है। आखिर जराइम पेशा नासिर की इस बेधड़क अंदोहनाक वारदातों का अंजाम क्या होगा। किसी को गोली मारना हमारा मैंडेट नहीं है, ना हमारा टारगेट है, लेकिन जो पुलिस पे गोली चलाएगा, जो कानून को अपने हाथ में लेगा, तो वो अगर अपनी जान से जाता है तो हमें इसकी परवाह नहीं है।
آج کے اس ایپیسوڈ میں یہی بہت ساری اہم چیزیں آپ کو بتائیں گے. شروع کرتے ہیں آج کے جرم کی داستان. پاکستان کا ایک بین الاقوامی شہر دنیا کے نقشے پر موجود ایک شہرہ آفاق سرزمین. کراچی جہان بھر کی خوبیاں رکھنے کے باوجود آج بدحالی جس کا مقدر بن کر رہ گیا. ناظرین، یاد رکھنے کی بات ہے کہ زمان و مکان کی ترقی کے ساتھ ساتھ معاشرے ترقی کرتے ہیں، مگر یہاں سب کچھ ہونے کے باوجود تنزلی اپنے پر پھیلاتی جا رہی ہے. لاقانونیت جیسے یہاں کا مزاج بن کر رہ گیا. ایسے میں چوری چکاری چھینا جھپٹی لوٹ مار اب تو شاید عام سی بات ہے. ہم یہی چاہتے ہیں ان معاملات پر قانون کی گرفت بہت مضبوط ہونا چاہیے تاکہ انسانوں کی جان کے دشمن لٹیرے راسنوں کی مذموم کارروائیوں کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قلعہ ہو سکے. ایسے ہی حالات و واقعات کے پیش نظر ہم قانون بنانے والے اور قانون پر عمل درآمد کرانے والے اداروں سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ کراچی میں جرائم پیشہ عناصر کے لیے سخت ترین قانون کا لاگو ہونا اور اس پر فوری عمل درآمد کرانا انتہائی ضروری ہے. خاموش اور پرسکون اس راہ گزر پر سب کچھ یوں ہی جاری و ساری تھا. کہ اچانک یہی سب شروع ہو گیا. پیش افراد دیکھتے ہی دیکھتے موقع سے فرار ہونے لگے. ناظرین، مجبور بے بس افراد خوف کی تصویر بنے بیٹھے رہے کہ یہ بیچارے کر بھی کیا سکتے ہیں.
نہیں معلوم کتنی محنت و مشقت کی کمائی ان لوگوں کے جیبوں سے چھین لی گئی. ناظرین، یہ لٹیرے کب جانتے ہیں کہ کون مجبوریوں کی بیڑیوں سے جکڑا ان کے سامنے بیٹھا ہے. کراچی میں سرزد ہونے والی ایسی جرائم کی وارداتوں کے باعث ڈیروں کے لیے عوام الناس کا غصہ کس منزل پر ہوگا، آپ سوچیے تو صحیح. ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کیس ایپیسوڈ میں آج ہم تذکرہ کر رہے ہیں کراچی میں جرائم پیشہ عناصر کی بڑھتی ہوئی مذموم کارروائیاں جب اپنی انتہا کو جا پہنچی ہے. اس کے بعد کیا ہوا، یہ سب کچھ ہم ایک بریک کے بعد آپ تک پہنچائیں گے. کرمنلز موسٹ وانٹڈ. ناظرین، ایک بار پھر آپ سب کو خوش آمدید. آپ دیکھ رہے ہیں کرمنلز موسٹ وانٹڈ کیس ایپیسوڈ میں کراچی کی بابت ان جرائم پیشہ عناصر کی مذموم کارروائیوں کا احوال کہ جنہوں نے عوام الناس کی زندگیوں کو تاراج کر کے رکھ دیا ہے. کرمنلز موسٹ وانٹڈ میں آج آپ دیکھ رہے ہیں کراچی کے ناقابل یقین جرائم کے کچھ انوکھے احوال. قانون کے اہلکاروں کے لیے ہونے والی مستقل وارداتیں ایک سوالیہ نشان بنتی جا رہی تھیں. ناظرین، ایک کم آمدنی والا فرد موٹر سائیکل فوراً ہی نہیں خرید لیتا، بلکہ اپنی محنت و مشقت کی کمائی رقم میں سے کچھ بچا بچا کر موٹر سائیکل کی قیمت جمع کر پاتا ہے. ظالم جرائم پیشہ عناصر لمحوں میں ان کے برسوں کی جمع پونجی لے اڑتے ہیں. 3 ضلع ہیں وہ زیادہ افیکٹڈ ہیں، ایسٹ، سینٹرل اور کورنگی. 2 میجر فیکٹرز ہیں. تو ایک تو وہ ہیں جو ڈرگ ایڈکٹس ہیں. ڈرگ ایڈکٹس کیا کرتے ہیں کہ ایک بائک اٹھاتے ہیں اور پھر وہ اس کو اپنی نشہ پورا کرنے کے لیے کباڑیوں کو دیتے ہیں. کباڑی اس کو یا کاٹ کے یعنی کہ اس کے اسپرے پیٹس کر کے بھیج دیتے ہیں. کے لیے 2-3 ہزار میں بیچ دیتے ہیں. اسی مانند اس علاقے کے مختلف موڑ پر اسنیپ چیکنگ جاری تھی. ایک طرف تو یہ سب کچھ سلسلے جاری تھے اور دوسری جانب
जराइम पेश अफराद देखते ही देखते मौके से फरार होने लगे। लुटने वाला ये शख्स बेचारा अपनी कीमती अशिया से महरूम या सो हसरत की तस्वीर बनकर रह गया। आप सबको एक पैगाम देना चाहता हूं, नए साल की इस खुशियों को दोबारा रखिए। इन खुशियों में दुआएं कीजिए परवरदिगार आलम से कि अल्लाह ताला आप पर, हम पर, सब पर रहमत नाजिल फरमाए और अपनी खुशियों को हवाई फायरिंग के जरिए जुर्म में तब्दील न कीजिए। याद रखिए, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से हवाई फायरिंग पर सख्त तादीबी कार्रवाई की जा रही है। खादिम हुसैन रिंद आपसे मुखातिब हूँ, कराची पुलिस चीफ। न्यू ईयर की जो सेलिब्रेशंस है वो पूरी दुनिया में मनाई जाती हैं, लेकिन हमारे यहाँ कुछ ऐसे मनाई जाती हैं कि एरियल फायरिंग्स होती हैं, दंगे फसाद होते हैं, उसमें लोगों की जानें जाती हैं, लोग ज़ख्मी होते हैं। इस न्यू ईयर पे पुलिस के ख़ास इंतज़ाम किए गए हैं। आप बिल्कुल न्यू ईयर एंजॉय करें, मनाएं, लेकिन इस तरह करें कि किसी के लिए तकलीफ़ का बायस ना बने। अगर कोई एरियल फायरिंग करते हुए या कोई दंगा फसाद करते हुए देखा गया या पकड़ा गया तो उस पर इक़दाम कत्ल का केस दाखिल होगा, सेक्शन 324 PPC। हमने सिविल पार्चाजात में भी पुलिस की डिप्लॉयमेंट करनी है और हम वीडियो रिकॉर्डिंग्स भी करेंगे। इसके अलावा मैं आम शहरियों को भी कहूँगा कि अगर आप किसी को देखते हैं कि वो किसी जगह से फायरिंग कर रहे हैं, किसी जगह पे वो दंगा फसाद कर रहे हैं, तो काइंडली उसकी वीडियो हमें भेजें। मेरे नंबर आपके इस डिस्प्ले पे शो हो रहे होंगे। आपका नाम सीगा राज में रखा जाएगा। उसके अलावा आपको अप्रिशिएट भी किया जाएगा। रॉकेट वगैरह नए साल की खुशामदीद कहेंगे। नए साल के लिए बहुत अच्छा अच्छा मतलब सामान ले रहे हैं। नया साल आ रहा है, उसके एंजॉयमेंट के लिए, खुशियां मनाने के लिए, तो एंजॉय करने के लिए फुलझड़ियां और अनार वगैरह ले रहे हैं। जहां तक न्यू ईयर का इवेंट अभी आ रहा है तो एडिशनल आईजी कराची का मैसेज बड़ा वाजे है, बड़ा क्लियर है। यही पॉलिसी ईस्ट जोन के अंदर है। तमाम एसएचओज को, तमाम डिस्ट्रिक्ट्स को मैसेजेस दिए गए हैं कि वो लाउड स्पीकर्स पे भी अनाउंसमेंट कर रहे हैं और इसके अलावा केबल के थ्रू, इसके तरह बैनर्स और पोस्टर्स के थ्रू ये एक अवेयरनेस हमने चलाई हुई है कि कोई भी एरियल फायरिंग का जो है अगर मुर्तकिब हुआ तो उसके खिलाफ कानून की कार्रवाई की जाएगी और अगर किसी की गोली से कहीं पे कोई बच्चा या कोई जवान या कोई भी शहरी जख्मी होता है तो उसके अंदर फौरी 324 दफा की जो है वो उसमें ऐड हो जाएगी। कहने का मकसद इतना है कि पुलिस के साथ ताउन करें और एक अहम बात कि ईस्ट जोन के अंदर प्लेन क्लोथ में और सिविल गाड़ियों में हमारे इंटेलिजेंस का स्टाफ होगा जो वीडियो बनाएंगे इन लड़कों की जो फायरिंग कर रहे हैं और उनके खिलाफ पर हम एक्शन लेंगे। वो पुलिस की यूनिफॉर्म में नहीं होंगे, वो सिविल ड्रेस के अंदर होंगे और लड़कों के साथ लड़कों के गेटअप में होंगे। तो जब ये वन व्हीलिंग करेंगे या एरियल फायरिंग करेंगे तो इनकी जो फुटेजेस हैं वो बन जाएगी और वो हमारे पास सेंट्रल कमांड में आएगी और वहां से उनके खिलाफ एक्शन होगा। रिपोर्टिंग करें, पुलिस खुद भी मॉनिटर करेगी, आप भी रिपोर्ट करें ताकि जो कीमती जानों का ज़िया है इस तरह के इवेंट्स पे उसको कम से कम किया जाए। और जो ईस्ट पुलिस है हमारा ताउन पब्लिक के साथ जो इसको अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से करना चाहेंगे, हम उनको बिल्कुल अपने भाई बहनों की तरह ट्रीट करेंगे, उनको फैसिलिटेट करेंगे, उनको गाइड करेंगे, जहां रोड बंद होंगे उनको डाइवर्शंस देंगे। बट जो आउटलॉज हैं, जो कानून को अपने हाथ में ले रहे होंगे, जो कानून की वायलेशन कर रहे होंगे, उनके साथ हम बहुत सख्ती से निपटेंगे। मेरी गुजारिश है, मेरी इल्तिजा, अपील, दरख्वास्त है तमाम मुल्क के लोगों से कि खुदारा खुशियों को खुशियां रहने दीजिए। इन खुशियों को हवाई फायरिंग की नजर न कीजिए। नहीं मालूम कि किसकी गोली किस मासूम की जिंदगी ले जाए। फायरिंग करने वाले एक लम्हे के लिए भी ये नहीं सोचते कि उनका ये गैर कानूनी, गैर इखलाकी और गैर इंसानी इक़दाम किसी मासूम की जिंदगी खत्म कर सकता है, किसी का हंसता बसता घर उजाड़ सकता है और नए साल के जश्न को सोग में तब्दील कर सकता है।
criminals most wanted. عوام الناس کی ان پریشانیوں کو حل کرنے کا کوئی نہ کوئی طریقہ ضرور نکالا جائے. شروع کرتے ہیں ایک بار پھر کرمنلز موسٹ وانٹیڈ. ناظرین، جب ماحول میں خوف و ہراس منجمد ہو کر رہ جائے، لوگ اپنے سائے سے بھی خوف زدہ رہنے لگیں، تو اندازہ کر لیجئے کہ اس معاشرے کا احوال اور کیا ہوگا. ناظرین، یہ وہ تمام معاملات زندگی ہیں کہ جن کے بارے میں ہم اپنے پروگراموں کے ناطے ہمیشہ سے ہی کہتے چلے آ رہے ہیں کہ خدا را جرائم پیشہ عناصر کی سزاؤں کے لیے ایسے قوانین وضع کیے جائیں کہ جن کے ناطے مجرموں کے لیے سخت ترین سزاؤں کا فوری لاگو ہونا اشد ضروری ہے. اتنی وارداتیں بڑھ گئی ہیں، اسنیچنگ بڑھ گئی ہے. یہاں تو دیکھیں اب لوگ گھروں کے اندر گھس رہے ہیں لوٹنے کے لیے. بیگ میں چھپا کے رکھنا پڑتا ہے اپنا موبائل. ایک چھوٹا موبائل سائڈ میں رکھنا پڑتا ہے، کوئی آئے تو اس کو چھوٹا موبائل دے دیں. ایک عام آدمی، عام جو آپ کا طبقہ ہے، وہ اب اس چیز سے بڑا مایوس ہے، پریشان ہے کہ اس کے پاس کرنے کے لیے کچھ اپنے آپ کو سیف نہیں محسوس کرتا اس معاشرے میں. وہ اور اگر تھانے جائیں پھر وہ ایک چکر، ایک لمبا پروسیس، ہونا وانا کچھ ہوتا نہیں ہے تو کیا کریں جا کے. پروسیکیوشن بڑا ایک مشکل کام ہے. لوگ یعنی کہ ایف آئی آر کٹوائیں گے تو پھر وہ جب گرفتاریاں ہوتی ہیں تو ان کو کورٹ بھی جانا پڑتا ہے، اور کورٹ میں بھی کافی یعنی کہ وہاں پہ ٹائم لگتا ہے، وہاں پہ بار بار جانا پڑتا ہے. اس لیے لوگ اوائڈ کرتے ہیں کہ جی ایک موبائل سنیچنگ کے لیے ہم کیوں پروسیکیوشن میں جائیں، کیوں تھانے میں جائیں. لیکن جو سی پی ایل سی کا سسٹم ہے یا ہمارا 15 کا سسٹم ہے، وہاں پہ رپورٹنگ ہوتی ہے اور ہم اس کو ریگولرلی مانیٹر بھی کرتے ہیں. اسی کے بیسس کے اوپر ہم پھر ہاٹ اسپاٹس بھی بناتے ہیں اور نیچے جاتے ہیں. ایک شخص موٹر سائیکل چلانے کے درمیان اپنے کان سے سیل فون لگائے دنیا سے بے خبر اسی جانب آتا دکھائی دیا. ناظرین، ہم سب کو یہ بات ضرور یاد رکھنی چاہیے کہ اس طرح سرے راہ موبائل فون کو کان سے لگا کر گفتگو کرنا ہمارے اپنے حق میں بہتر نہیں، اور دوسری جانب جرائم پیشہ عناصر کو اپنی جانب متوجہ کر لینے کے مترادف ہے. اور اسی درمیان انسانوں کا تعاقب کرتے یہ لٹیرے آ پہنچے. اور کرمنل اپنا ہدف حاصل کرتے ہوئے فرار ہو گئے. ناظرین، اتنی چھوٹی تنگ سی جگہ پر اگر 8-10 افراد ان جرائم پیشہ عناصر پر ٹوٹ پڑتے تو کیا ان میں جرت ہوتی کسی کو لوٹ لینے کی؟ کبھی نہیں. لیکن یہ نفسا نفسی کا دور ہے. ہر ایک یہی سوچ رہا ہے کہ یہ مسئلہ اس کا ہے، ہمارا نہیں. پھیلے ہوئے نیٹ ورک کے ایک اہلکار نے چلو ٹھیک ہے، تم لوگ ایسے کرو، اس پہ نظر رکھو، میں آ رہا ہوں، ادھر ہی آ رہا ہوں. وہ نشاندہی کرتی کہ جس کا کئی دنوں سے انہیں انتظار تھا، اور ملنے والے پیغام نے انہیں اس جانب روانگی کی تیاریاں شروع کر دینے کا اندیہ دیا کہ جہاں اس وقت ان کے مطلوب ملزمان موجود ہو سکتے ہیں. اور بس اس کے ساتھ ہی روانگی کا سلسلہ شروع ہو گیا. مختلف راہوں کو عبور کرتے یہ سب اس مقام کی جانب آ گئے جو آنے والے اہلکاروں کی امیدوں کا مرکز ٹھہرا. اور اسی دوران پولیس موبائل کو اسی مقام پر رکتا ہوا دیکھ کر 2 افراد
بہت ہی چالاکی اور خاموشی کے ساتھ منظر سے غائب ہونے لگے. اور اس کے ساتھ ہی شروع ہو گئی یہ کارروائی. کہاں سے آ رہے ہو؟ جلدی بتاؤ مجھے. بتاؤ جلدی. آپ کو تو جانے دو. یہ جانے دو، میں تجھے بتا رہا ہوں. اور کون ہے ساتھ؟ تیسرا بندہ کون تھا؟ کہاں ہے وہ؟ اوپر ہے. فرار ہوتے ان دو افراد کو جیسے ہی تحویل میں لیا گیا اور معلوم کیا گیا کہ ان کے بقیہ ساتھی کہاں موجود ہیں تو ایک اور کی نشاندہی ہو گئی. یہاں ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرنا چاہتے تھے اور شروع ہو گئی یہ ایک اور کارروائی. یہاں تمام تر ہوشیاری اور چالاکی ان اہلکاروں کے سامنے ماند پڑ گئی. آج کے اس ڈیٹیل میں آپ کو بتایا ہے نا، وہ سب کچھ یہی موجود ہے کہ زیادہ تر وارداتیں ان علاقوں میں ہیں جہاں کی سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، کوئی پرسان حال نہیں ہے کراچی شہر کا. اور اس کے بعد قانون کتنا بھی بھاگتا دوڑتا رہے، جرائم پیشہ عناصر یہاں سے آتے ہیں وہاں چلے جاتے ہیں، کسی کو پتہ نہیں چلے گا کہ کہاں سے آیا اور کہاں گیا آدمی. ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا آج کے جرائم کا کچھ احوال. اس ایپیسوڈ کے ساتھ ہی ہم یہ ضرور باور کراتے چلیں کہ ایسا نہیں ہے کہ جرائم اپنے اختتام کو جا پہنچے، بلکہ ہم مسلسل کراچی میں ہونے والے جرائم کے تعاقب میں لگے ہیں اور پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو خاص طور سے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ خدا را کراچی میں رہنے والی عوام کو چین سکون عطا ہونے میں آپ اپنا کردار ضرور نبھائیے. دیکھیے، میں آپ کو ایک بات ضرور بتانا چاہتا ہوں، حکام بالا کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں، قانون بنانے والے اداروں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جب تک سزائیں سخت ترین جرائم پیشہ عناصر کے لیے وقف نہیں ہوں گی، یہ جرائم رک نہیں سکتے. اور پھر عوام الناس کا غصہ جب اپنے عروج پر جا پہنچے گا تو اس وقت عوام کو روکنا اور مشکل ہو جائے گا. بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے ہمیشہ ہی کی طرح آپ تمام معزز خواتین و حضرات سے صرف یہی تو کہنا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ایسے حالات، ایسے واقعات، ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہوئے ہیں یا ہو رہے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے، ہمیں اطلاع دیجیے اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ ہی صیغہ راز میں رکھا جاتا ہے. cmw@arYnews.tv یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجیے، یعنی علی رضا cmw@gmail.com. اور ہاں، آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا.